सब्र और सलात का आपस में क्या ताल्लुक है? अल्लाह की राह में कत्ल किए जाने वाले जिंदा हैं, मगर कैसे? ये और बहुत कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में। सलामुन अलैकुम नाज़रीन, जिन आयतों को आज हम समझेंगे वो हैं सूरह अल बकरा आयत नंबर 153 और 154। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इन्हें गौर से सुनेंगे और अपनी ज़िंदगी को कुरान के मुताबिक गुजारने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, बताएं कि अगर कोई शख्स बीमार हो और इल्म तिब की कोई किताब लेकर पढ़ने बैठ जाए और ये ख्याल करे कि महज इस किताब को पढ़ लेने से बीमारी दूर हो जाएगी, तो आप उसे क्या कहेंगे? क्या आप ना कहेंगे कि भेजो इसे पागल खाने, इसका दिमाग खराब हो गया है? मगर शाफी मुतलक ने जो किताब आपके अमराज का इलाज करने के लिए भेजी है, उसके साथ आपका यही बर्ताव है। आप उसको पढ़ते हैं और ये ख्याल करते हैं कि बस इसके पढ़ लेने से तमाम अमराज दूर हो जाएंगे। इसकी हदायत पर अमल करने की जरूरत नहीं, ना उन चीजों से परहेज की जरूरत है जिनको ये मुज़र बता रही है। फिर आप खुद अपने ऊपर भी वही हुक्म क्यों नहीं लगाते जो उस शख्स पर लगाते हो जो बीमारी दूर करने के लिए सिर्फ इल्म तिब की किताब पढ़ लेने को काफी समझता है। बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ और पढ़ते हैं सूरह अल बकरा आयत नंबर 153। मेरे पास इस वक्त मोहम्मद हनीफ साहब का लिखा हुआ तर्जुमा है, पहले उसे पढ़ते हैं। ऐ ईमान वालो, सब्र और सलात के जरिए मदद हासिल करो, यकीनन अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। नाज़रीन, मोहम्मद हनीफ साहब के अलावा जितने भी तर्जुमा करने वाले हैं, सब ने इसका तर्जुमा ऐसे किया है कि ऐ ईमान वालो, सब्र और नमाज से मदद लिया करो, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। मोहम्मद हनीफ साहब ने सलात का तर्जुमा नीचे सलात ही कर दिया है, इसका तर्जुमा नहीं किया। आइए देखते हैं कि यहाँ बात क्या हो रही है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ मानने वाले लोगों, यानी ऐ लोगों जो मानते हो और मान कर फिर लोगों को अमन फराहम करते हो। अस्ताइनु बिसब्रि व सलात, तुम जल्द अहानत चाहो यानी मदद चाहो साबित कदमी की और सबक। इन्नल्लाह मअ साबिरीन, बेशक अल्लाह साबित कदमों के साथ है। तो इस आयत में अल्लाह फरमा रहा है कि अल्लाह की अहानत यानी उसकी मदद कैसे आएगी। अल्लाह मानने वाले लोगों को कह रहा है कि एक तो तुम साबित कदम रहो, यानी जो तुमने इकट्ठे बैठकर अल्लाह की किताब से हुक्म लिए हैं उन हुक्मों पर साबित कदम रहो, यानी जो उस किताब से सबक लिया जा रहा है उसके ऊपर मुकम्मल डट जाना है। लेकिन अगर सिर्फ उस किताब को पढ़ा है और उसके मुताबिक अमल नहीं किया तो उनको भी नतीजा नहीं मिलेगा। तो आगे फरमाया जा रहा है कि बेशक अल्लाह साबित कदमों के साथ है, यानी अल्लाह उन लोगों के साथ है कि जिन्होंने इकट्ठे बैठकर अल्लाह ताला के हुक्मों को पढ़ा, समझा और उनको फॉलो किया, उनके मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारी और उसी पर वो डट गए। माशरे में जो हो रहा है, जो उनके आबा कर रहे हैं, बाप दादा कर रहे थे, जो उनका मोहल्ला, जो उनका खानदान बरादरी कर रहा था, जिस जमात में वो थे, जो उनके अमीर कह रहे थे, जो उनके पीर कह रहे थे, जो उनके शाह साहब कह रहे थे, उन्होंने सबको खैर बात कह दिया, सबको छोड़ दिया और खालिस कुरान के ऊपर आ गए और कुरान के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारना शुरू हो गए और कुरान के ऊपर डट गए, तो अल्लाह ताला उनके साथ है। नाज़रीन, हमारे यहाँ तो सब्र उसे कहा जाता है कि जब आपको कोई मुसीबत का सामना करना पड़ा, कोई परेशानी का सामना करना पड़ा, कोई फौतगी हो गई, कोई नुकसान हो गया, तो रोना धोना शुरू कर देते हैं, तो फिर लोग आगे चुप कराते हैं, कहते हैं जी सब्र करें जी। कुरान इस सब्र की बात नहीं कर रहा। इस बात को समझें कि कुरान उस सब्र की बात कर रहा है। कुरान का सब्र वो है कि आपके रास्ते में जितनी भी मुश्किलात आए, जितनी भी परेशानियां आए, आपको जो कुरान ने मिशन दिया है आपने उस मिशन को पूरा करना है। सारी मुश्किलात को बर्दाश्त करके अपने टारगेट को अचीव करना है। ये है कुरान का सब्र। और अल्लाह फिर ऐसे जो सब्र करने वाले हैं उनके साथ होता है। यानी जो लोग कुरान को इकट्ठा बैठ के पढ़ते हैं, समझते हैं और फिर उसके मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं, चाहे माशरा कुछ भी कहता हो, वो उसी के ऊपर डटे रहते हैं और आखिरी दम तक उसी के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारते रहते हैं, अल्लाह ताला उन्हें साबरीन कह रहा है। इसीलिए तो अल्लाह ताला इस आयत में फरमा रहा है कि ऐ मानने वालों, यानी मान के लोगों को अमन देने वालों, ऐ अमन के दावेदारों, इस्तिकामत और वही इलाही के निजाम से मदद हासिल करो, बेशक कवानीने कुदरत इस्तिकामत वालों के साथ है।
یعنی اس نظام کی اقامت کی راہ میں جو محدود گروہوں اور قوموں کے مفاد کے خلاف عالمگیر انسانیت کے مفاد کا علمدار ہے، بڑی بڑی رکاوٹیں پیش آئیں گی اور سخت مشکلات کا سامنا ہوگا۔ مفاد پرست گروہ اسے آسانی سے قائم نہیں ہونے دیں گے۔ ان مشکلات کا مقابلہ کرنے کے لیے دو باتوں کو یاد رکھو، ایک تو یہ کہ کچھ بھی کیوں نہ ہو استقامت اور ثبات کو کبھی ہاتھ سے نہ جانے دو، اور دوسرے یہ کہ مخالفین خواہ کوئی راہ کیوں نہ اختیار کریں، تم اسی راستے پر چلو جو تمہارے اللہ نے تمہارے لیے تجویز کیا ہے، اس سے تمہیں ہمارے قانون کی روح سے بڑی قوت حاصل ہوگی۔ اور آگے آیت نمبر 154، اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہے۔ ناظرین، اس ترجمے کا سب سے زیادہ غلط استعمال کیا جاتا ہے، اور اس میں خاص طور پر شہید کا لفظ تو بہت استعمال کیا جاتا ہے۔ اب تو اس کو ہندو بھی استعمال کرنا شروع ہو گئے ہیں، اور بھی جتنے مذاہب ہیں وہ اس لفظ کو استعمال کرتے ہیں۔ ان کا بھی کوئی بندہ جب مارا جاتا ہے کسی لڑائی میں تو وہ اسے شہید قرار دیتے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ یہاں اللہ کی کیا ہدایت دی جا رہی ہے۔ وَلَا تَقُولُوا، اور تم نہیں کہو، لِمَن يُقْتَلُ، اس کے لیے جو جھگڑتا ہے، فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کی راہ میں، اموات، مردہ ہے۔ جو اللہ کی راہ میں جھگڑ رہا ہے اسے تم مردہ نہ کہو۔ جیسے اللہ فرما رہا ہے اقیم الصلاۃ، کہ آؤ اس سبق پر، اس سبق کو پوری دنیا میں قائم کر دو، اور معاشرے نے اسے اقرا صلاۃ بنا دیا ہے۔ اور جب اس معاشرے کو قرآن کی بات بتائی جائے تو وہ کہتے ہیں دیکھو یار یہ آج آیا اور یہ کیسی باتیں کر رہا ہے۔ 1400 سال سے جو لوگ جس چیز کو سمجھ رہے ہیں کیا وہ غلط تھا؟ اور ان میں جو کچھ تھوڑا سا زیادہ پڑھ لیتے ہیں وہ فتویٰ لگا دیتے ہیں کہ یہ مولد ہو گیا، یہ کافر ہو گیا، یہ پرویزی ہو گیا، اور کچھ ان میں کٹر ہوتے ہیں جو مرنے مارنے پہ بھی آ جاتے ہیں۔ تو اللہ فرما رہا ہے کہ بل احیاء ہوں، تو اللہ فرما رہا ہے کہ یہ احیاء ہے، یہ نشو نما ہے، ولکن لا تشعرون، لیکن تم شعور نہیں رکھتے ہو۔ یعنی جو اللہ کے راستے میں جھگڑ رہے ہیں نا وہ مردہ نہیں ہے، بلکہ یہ تو ان کی حیا ہو رہی ہے اور تمہیں اس کا شعور نہیں ہے۔ اگر اس کے مطابق آ جائیں گے اور اس کا نتیجہ جو آخرت میں ملنا ہے کہ وَأَنْتُمْ عَالُونَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ، کہ تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن ہو گئے تو قرآن والے مومن بنیں گے تو غالب آئیں گے نا، اگر نہیں رہیں گے تو پھر ایسے ہی مار کھاتے رہیں گے، اور جیسے آج لیلو خوار ہو رہے ہیں ایسے اس وقت بھی ہوتے رہیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے جھوٹ نہیں بولا، بلکہ آپ قرآن والے مومن نہیں ہیں۔ جب آپ قرآن والے مومن بنیں گے تو پھر آپ آلون بھی ہو جائیں گے۔ جس دن آپ قرآن کے مطابق مومن بن جائیں گے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کے سامنے نہیں ٹکے گی۔ لوگ پھر آپ کی طرف دیکھیں گے، پھر آپ اقوام متحدہ بنیں گے، پھر آپ لوگوں کے فیصلے کریں گے، پھر لوگ اپنی شکایات آپ کی طرف لے کر آئیں گے کہ جی آپ ہماری مدد کریں، آپ ہمارے فیصلے کریں۔ ناظرین، لفظ قتل کا مادہ قاف تے لام معنی لڑائی کرنا، جھگڑا کرنا، حتیٰ کہ جان سے مار دینا بھی شامل ہیں۔ لفظ موت مادہ میم واو تے معنی مادی لحاظ سے جسمانی موت، مقصد کے لحاظ سے ناکامی، قوم بھی مردہ ہو جاتی ہے۔ یعنی یاد رکھو تم میں نظام باری تعالیٰ متشکل کرنا پھولوں کی سیج نہیں کانٹوں کی راہ ہوتی ہے۔ اس میں اور تو اور جھگڑے بھی جاتے ہیں، مارے بھی جاتے ہیں، لیکن جو اس جدوجہد میں جان دیتا ہے یا جھگڑا جاتا ہے وہ مرتا نہیں، اسے مردہ سمجھنا ہی نہیں چاہیے، وہ حیات جادواں سے بیریاب ہوتا ہے۔ لیکن جس طرح تم اس طبی زندگی کا ادراک حواس کے ذریعے کر سکتے ہو، یعنی تم دیکھ سکتے ہو کہ فلاں شخص زندہ ہے یا نہیں، اس زندگی کا ادراک اس طرح نہیں کر سکتے، وہ محسوسات کی دنیا سے باہر کی چیز ہے، البتہ اس کے امکان کو سمجھ سکتے ہو۔ آج تو جو قرآن کی بات کرتا ہے تم اسے کہتے ہو کہ یہ تو جی مردہ ہو گئے ہیں، ان کی تعداد ہی کتنی ہے، یہ تو جی کافر ہو گئے ہیں، مرتد ہو گئے ہیں، مولد ہو گئے ہیں، پرویزی ہو گئے ہیں، قادیانی ہو گئے ہیں۔ لیکن اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ان کی احیاء ہے، لیکن تم شعور نہیں رکھتے۔ اکثر الناس لا یعلمون، انسانوں کی کثرت ایسی ہے کہ وہ جانتے ہی نہیں ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کا کچھ کنسپٹ ضرور کلیئر ہوا ہوگا۔ خوش رہیں، قرآن کے ساتھ رہیں۔ والسلام۔